अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। एक तो बड़ी खबर यह है कि अली अमीन गंडापुर साहब के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए। यानी मैसेज बड़ा खुलकर है कि कन्फ्रंटेशन करनी है, टकराव करना है और खुलकर एक और टकराव होगा। चाहे पाकिस्तानी अवाम मरती है तो लोग मरे, लोग गुर्बत की लकीर से और ज्यादा नीचे चले जाएं, तबाही निकल जाए, लोगों के पास रोटी खाने को नो काबिल कबूल है, लेकिन टकराव एक और करना है। लिहाजा अली अमीन गंडापुर को भी हाथ डाला जाएगा। साथ साथ पाकिस्तान की अदालतों ने पूरा जोर लगाया हुआ है कि किसी तरह से वो अपनी रेटिंग को जस्टिफाई करें। यानी दुनिया की बदतरीन अदालतें शुमार होती हैं पाकिस्तान के, रेटिंग में सबसे नीचे हैं। लेकिन इसके ऊपर भी पाकिस्तान की अदालतें ये कोशिश कर रही हैं कि इसके नीचे अगर कोई खूह होता तो पाकिस्तान की अदालतें उल्टी कलाबाजी खाकर उस खूह के अंदर जाती। यानी और ज्यादा पस्ती पर अदालतें गिर रही हैं। एक तरफ हसन और हुसैन नवाज साहब को बाकायदा से बाइज्जत बरी कर दिया गया है, उन्हें सलूट मारकर बरी कर दिया गया है। दूसरी तरफ जब इमरान खान का साइफर केस इस्लामाबाद हाईकोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जजेस के सामने उधेड़ा गया तो जजेस ये कहने पर मजबूर हो गए, कहते हैं दिस इज अ जोक, ये तो जोक है, ये तो छठा है, ये तो मजाक है। फिर बहुत सारे बाकायदा ये जजेस ने सर पर हाथ पीटते हुए कहा कि ओएमजी, ओ माय गॉड। आगे सलमान सफदर साहब ने कहा कि यस सर, ओएमजी, ओ माय गॉड। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर, सबसे बड़ी सियासी जमात, सबसे बड़ा वोट बैंक वाला, सबसे ज्यादा पजीराई वाला, पाकिस्तान के तमाम तर सूबे, कम्युनिटी, तमाम तर लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर खड़ा करने वाला शख्स है। उसके बारे में जजेस ये कह रहे हैं कि ओ माय गॉड ये क्या हो गया है। और 10 सालों की सजा एक जज ने सुनाई है। अंदाजा लगा लें, 10 सालों की सजा सुनाकर वो जज खिसक गया है आगे पीछे। लेकिन आज बड़े जजेस ये कह रहे हैं कि ओएमजी, ओ माय गॉड। सर ये पूरी कौम के साथ ओएमजी हुआ पड़ा है। ये सिर्फ खान के साथ नहीं है, बल्कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब को तो इस्तकबाल इस तरह से किया गया दूसरे किसी कंट्री में कि जहां पर उन्हें कहा गया कि तारिक मसूद उस मुल्क से है जिस मुल्क में इमरान खान है, इमरान खान के पाकिस्तान से। मेरे एक दोस्त अमेरिका के अंदर मौजूद है, वो कहते हैं हम टैक्सी के ऊपर बैठे तो टैक्सी पर जब उन्होंने पूछा कि कहां से आप, तो हमने कहा पाकिस्तान। उन्होंने कहा इमरान खान के पाकिस्तान से। तो लोग खान का जानते हैं, खान एक पहचान बना हुआ है और बाकी तमाम तर जो लोग मौजूद हैं यहां पर इमरान खान के सामने भोने लगते हैं। और इनके साथ सबसे बड़ा मसला भी यही है, इन्हें कम्प्लेक्स भी यही है कि उसके सामने इतने भोने लगते हैं कि इनकी कोशिश है कि उसे किसी तरह से सलाखों के पीछे डाला जाए ताकि उसकी शख्सियत इन्हें ओवर पावर ना कर जाए। साथ साथ मरियम नवाज साहबा, मैडम चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज साहबा ने यह डिसाइड कर रखा है कि उन्होंने पाकिस्तान की जो मिडिल क्लास है इसको इतना जलील करना है कि बिल्कुल इनकी इज्जत छोड़नी ही नहीं है। ये डिसाइड कर रखा उन्होंने। पाकिस्तानी अवाम की जो सफेद पोशी है इसको मरियम साहबा के होते हुए किसी के हाथों में ये महफूज नहीं रहेगी। लिहाजा जहां पर भी आपको महसूस हो कि मरियम साहब आ रही हैं या कोई काफिला आ रहा है, वहां से भाग जाएं। अब आपके पास एक हल यही है, कोई नाली देखें, गटर देखें, कोई बिल्डिंग देखें, वहां से खिसक जाएं। कोई ऑफिस हो वहां से भाग जाएं। कोई स्कूल कॉलेज में आपको बताया जा रहा हो अगर आप सरकारी उस्ताद है तो बराए मेहरबानी उस दिन छुट्टी कर लें, अपनी नौकरी छोड़ लें अगर आपने सफेद पोशी बचानी है। तो इसके अलावा कोई तरीकाकार नहीं है कि आपकी सफेद पोशी बचेगी। और ये कोई मजाक नहीं कर रहा, बल्कि एक वीडियो आई है और इस वीडियो ने मुझे सोचने पर या पाकिस्तानी अवाम को सोचने पर मजबूर किया है कि मरियम साहब आखिर करना क्या चाह रही है, ये कहना क्या चाह रही है। वीडियो देख लें 42 सेकंड की। गुजरांवाला से। और यहाँ आई हो काम के लिए, स्टडी के लिए। किधर पढ़ रही हो? एकेडमी ज्वाइन की है। हाँ इधर आओ, सामने आओ। हाँ मैं एकेडमी ज्वाइन की है कॉम्पिटिटिव एग्जाम की। और रहती कहाँ? मैं इधर ठोकर। अच्छा, फैमिली गुजरांवाला में? जी। तो ठोकर में कोई हॉस्टल है जी क्या? हॉस्टल। अच्छा, तो ये जो आप कर रही हो काम, जी। ये अपनी फ़ी के लिए कर रही हो या फैमिली को कंट्रीब्यूट नहीं, करती हो? खुद के लिए कर रही हो। मोटर बाइक चलाना कहाँ से सीखी? घर से। मुझे भी सिखा दो। आई वॉन्ट टू डू दैट ऑल्सो। हाँ, और ये पहनोगी ना? जी। सेफ्टी गियर पहन, ठीक है? God bless you. अब ये आप अंदाजा लगा लें, ये पाकिस्तान की एक नौजवान मेहनत कश है, एक नौजवान लड़की है, पता नहीं कहां से है बेचारी, गरीब की बच्ची, हॉस्टल में रहकर बाइक या चलाकर, फूड पैंडा चलाकर अपना रोजगार पूरा करती है। और मरियम साहब उसे बकायदा यहां से खींच कर कह रही है कि जनाब इधर मुड़ो, यानी कैमरे की तरफ फेस करो, तुम्हारी शक्ल दिखानी है। बेचारी परेशान है, वो घबराई हुई है और उसे पूछेंगे अच्छा तुम अपनी फी देने के लिए काम कर रही हो ताकि जो 30-40 हजार यानी इनके एक टाइम के जूस के पैसे लगते हैं वो पैसे दे दिए जाएं, या फिर तुमने घर वालों को पैसे भेजने। भाई वो बाइकिया क्यों चला रही है, वो फूड पैंडा क्यों चला रही है, वो शौकिया नहीं चला रही। वो शुगल मेले में नहीं है 12 घंटे 8 घंटे नौकरी करती है, कभी एक घर में कभी दूसरे घर में, मौसम की सख्ती अलग। उसके चेहरे का रंग काला हुआ है, उसके चेहरे का रंग सड़ गया है, उसके चेहरे का रंग सड़ा हुआ है। लेकिन मरियम साहब उसके साथ शुगल लगा रही हैं कि तुम किस लिए चला रही हो, तुमने फीस देनी है। और भाई उसने मजाक करना है, ये बाइकिया या इस तरह की जो सर्विस देना है मजाक है, ये शुगल है। और उसके बाद उसे कह रही है तुमने बाइकिया कहां से सीखा, मैं भी बाइक चलाना सीखना चाह रही हूं, आई ऑल्सो वांट टू डू इट। और उसके ऊपर सारे मजाक कर रहे हैं और लगातार फ्लैशें बज रही हैं उस बच्ची की, उस नौजवान लड़की के। कैमरे से फोटो लिए जा रहे हैं और वहां पर एक भीड़ खड़ी है जहां पर टाई कोट वाले बड़ी बड़ी खवातीन, मेकअप उन्होंने किए हुए हैं तकरीबन 8-9 लाख रुपए के, और पूरा माहौल उन्होंने बनाकर इस बच्ची को घेरा हुआ है और इसका घेराव करके इसे रोक कर ये फिल्म बनाई जा रही। ये बड़ा खौफनाक अमर है।
یہ سمجھ سے باہر ہے کہ پاکستان کی جو مڈل کلاس ہے اس کی سفید پوشی اب کسی بھی طور پر نہیں بچے گی. اگر آپ کوئی بھی سفید پوشی ہے تو آپ کے پاس واحد آلیہ ہے کہ بھاگیں, اپنا سر نیچے کر کے بھاگیں, اپنے ساتھ ایک کم از کم غلاف رکھیں کہ اپنے سروں کے اوپر غلاف لگا لیا کریں. یہ واحد طریقہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں, نہیں تو آپ کسی بھی طور پر نہیں بچا سکتے. اب یہ بچی کیسے جسٹیفائی کرے, یعنی کوئی پتہ نہیں اپنے گھر میں کیا بتا کر آئی ہوئی ہے, اپنے معاشرے میں اس نے کیا بتایا ہوا. موسٹلی نہیں بتائی جاتی بہت ساری چیزیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. یعنی بہت سارے لوگ مزدوری کر رہے ہوتے ہیں لیکن نہیں بتاتے, کہتے ہیں کسی آفس میں نوکری لگی ہوئی ہے. ہر چیز آپ اپنے محلے, معاشرے, دوستوں میں, اپنے عزیز و اقارب میں, چونکہ ہمارے رشتہ دار بھی سارے بڑے بڑے 2 نمبر قسم کے لوگ ہوتے ہیں, تو 2 نمبر قسم کے لوگوں میں آپ نہیں اس طرح سے بتا سکتے کہ ہم کیا کرتے ہیں, چونکہ احساس کمتری کا معاشرہ ہے, مذاق اڑاتا ہے, آپ کے ساتھ شغل لگاتا ہے, آپ کے ساتھ ٹھٹھا کر دیتا ہے, لہذا بڑا مشکل ہوتا ہے. اب بچی پتہ نہیں گھر میں کیا بتا کر آئی ہوئی ہے کہ میں کہاں پر نوکری کر رہی ہوں, اور پورا دن سڑک پر کھپت کھا کر گس کر یہ بیچاری مزدوری کرتی ہے, اور شام کو اس کی فلم پورے پاکستان میں مشہور کر دی گئی, جناب یہ فلم آ رہی ہے, بچی کے ساتھ مریم صاحبہ نے انٹریکشن کیا. میں آپ کو حلفاً یہ کہتا ہوں کہ بچی جس محنت کے ساتھ کما رہی ہے نا, مریم صاحبہ تو دور کی بات ہے, شریف پورے خاندان نے اتنی محنت سے ایک ٹائم کی روزی کما کر نہ کھائی ہوگی. جس محنت سے یہ بچی کر رہی ہے اور جس موسم میں یہ کر رہی ہے اور جن حالات میں یہ بچی کر رہی ہے, لہذا ان کی مڈل کلاس ہونے کا, ان کی لوئر مڈل کلاس ہونے کا, ان سب کا مذاق اڑانے, یہ پاکستان کے تمام تر عوام کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے, اور یہ بڑی بدقسمتی ہے. لیکن اب یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ کسی کا بھی یعنی اب سفید پوشی محفوظ نہیں رہے گی. رمضان جو پیکج دیا تھا انہوں نے, اس کی ویڈیوز بہت ساری آ رہی ہیں کہ گھروں کے سامنے توڑے رکھ کر تصویریں بنا کر لوگوں کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے. ظاہر بھیڑ بکری تصور کیا جا رہا ہے. صدیق جان صاحب نے ٹھیک کہا, میں دیکھ رہا تھا ابھی ان کا ایک ٹویٹ بڑا زبردست آیا ہوا ہے کہ پاکستانی عوام کو بتایا جا رہا ہے کہ جناب تمہاری 2% کی اوقات نہیں ہے, اور اسی طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا جس طرح سے 2% کی شخصیت کو ٹریٹ کیا جاتا ہے. صدیق جان صاحب لکھتے ہیں, پاکستان کے ادارے تمام پاکستانیوں کو بتا رہے ہیں کہ تمہارے ووٹ, تمہاری سوچ اور تمہارے جذبات کی ٹکے کی اوقات نہیں ہے. ہر ڈاکو کو ملک پر مسلط کریں گے, ہر چور کو بری کروائیں گے, جو اکھاڑ سکتے اکھاڑ لو. اور یہ بنیادی طور پر انہوں نے یہ اس کانٹیکسٹ میں کیا ہے کہ حسن اور حسین نواز صاحب کو تینوں ریفرنسز میں بری کر دیا گیا ہے. یا تو پاکستان کی عدالتیں کسی یعنی ٹھیک سے رات کو سوئی نہیں تھی, ججز جنہوں نے سزائیں دی تھی اور یہ سارے تینوں ریفرنسز بنائے گئے تھے اور یہ معاملات چلے تھے, یا پھر وہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ابھی بھی سب کے منہ چڑھاتے ہیں. ان کی رسیدیں کہاں پر ہیں, وہ کس کے نام پر ہے, کسی کو پتہ نہیں ہے. شہباز شریف صاحب سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے منصور کو کہا, منصور نہیں یہ ٹھیک نہیں کر رہے آپ, یہ آپ مجھ سے ٹھیک نہیں کر رہے, یہ پوچھتے ہوئے کہ میاں صاحب وہاں پر جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے. انہوں نے کہا مجھے پتہ ہی نہیں وہاں پر کون رہتا ہے, یعنی ان کے بھائی رہتے ہیں نواز شریف صاحب, حسن اور حسین. انہوں نے کہا جناب مجھے کوئی پتہ نہیں ہے. تو تینوں ریفرنسز میں جی انہیں بری کر دیا گیا ہے اور انہیں کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے. اور ظاہر ہے یہ انہی کا پاکستان ہے, پاکستان کی ایلیٹ کا پاکستان ہے. ان کے اوپر کیسز بنے تب بھی بری, یہ جیلوں کے اندر جائیں تب بھی انہیں ریلیف, جیلوں کے اندر جا کر یہ زندگی جو گزارتے ہیں اور آپ وہ ایک پورا سال محنت کر کے نہیں گزار سکتے, ایک دن ویسا نہیں گزار سکتے جیسا یہ جیلوں کے اندر گزارتے ہیں. اب جو سائفر والا معاملہ, اس کے اندر بڑی انٹرسٹنگ آج ہیپننگز ہوئی ہیں. سلمان صفدر صاحب کی میں دیکھ رہا تھا ان کی پریس کانفرنس, اور انہوں نے کہا کہ ایک تو معذرت کے ساتھ ایڈوکیٹ جنرل صاحب کو طلب کر لیا گیا ہے اور ان سے ظاہر یہ پوچھا جائے گا کہ جناب آپ نے کیسے ایک دم سے وکلا کے حوالے سے یعنی احکامات جاری کر دیے. جو ہی جج صاحب نے کہا کہ جناب سرکاری وکلا دیے جائیں, آپ نے فوری طور پر نوٹیفکیشن جاری کر دیے گئے, اور کون سے ایسے حالات تھے کہ عمران خان کے وکلا کو جیرا نہیں کرنے دی گئے اور سرکاری وکیل وہاں پر باقاعدہ سے مسلط کیے گئے ہیں. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جناب روزانہ کی بنیاد پر سائفر کیس میں ڈنٹ پڑ رہے ہیں اور اس کی تباہی نکل گئی ہے. انہوں نے کہا کہ اس کیس میں آج تو ججز نے اس کیس کو جوک آف دا ایئر, دس از اے جوک, یہ ایک مذاق شغل ہے, باقاعدہ سے قرار دیا ہے. اور ایک جج نے تو یہ کہا کہ او مائی گاڈ, او ایم جی. سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں, میں نے بھی آگے سے جواب دیا او ایم جی. سلمان صفدر صاحب یہ کہتے ہیں کہ جس کمپلینٹ پر یہ ساری کاروائی شروع کی گئی ہے, اس کمپلینٹ میں نہ تو عمران خان کا نام ہے, نہ تو شاہ محمود قریشی کا نام ہے, اور اس کمپلینٹ کے اندر وہ ڈیٹیلز ہی موجود نہیں ہے جو سائفر کے حوالے سے ہیں, اور سمجھ نہیں آ رہی کہ بنیادی طور پر کمپلینٹ کیا ہے. یعنی جیسے میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے پوچھا کہ سائفر کا کنٹینٹ کیا ہے, کیا چیز بریچ ہوئی ہے, کون سا سیکرٹ ہے جو کہ دنیا کے سامنے خان نے رکھ لیا ہے, تو آگے سے جواب یہ دیا جاتا ہے سر وہ خفیہ معلومات ہے, وہ پوری دنیا میں لیک ہو گئی ہے, لہذا آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتے. تو ججی بھی حیران ہو گئے کہ جناب کون سی معلومات ہے, کون سے ملک کو نقصان پہنچا ہے, پاکستان کی کون سی سیکیورٹی بریچ ہو گئی ہے, برائے مہربانی ہمیں بتائیں تو صحیح کہ سائفر کے اندر لکھا ہوا کیا تھا, عمران خان نے کیا بتایا. وہ ایک سیاسی تقریر کر رہا ہے بندہ, سیاسی تقریر کو آپ نے اٹھا کر اس کے اوپر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگا دیا ہے, یعنی کہ خفیہ معلومات یا دستاویزات کی اس نے پبلک ڈومین میں ان کو بیان کر دیا ہے. تو سمجھ سے باہر ہے کس طرح سے ان سارے معاملات کو چلایا جا رہا ہے. اور ججز اگر کہہ رہے ہیں او مائی گاڈ, تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنا بڑا پاکستان کے اندر او مائی گاڈ ہے. علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے خبریں ہیں کہ جناب ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں, اور یہ 9 مئی کے حوالے سے گرفتاری جاری ہوئے ہیں. یہ صرف علی امین گنڈا پور صاحب نہیں ہے بلکہ 29 تحریک انصاف کے رہنما ہیں, اور ان میں تمام تر وہ لوگ شامل ہیں جو سینٹ میں جنہیں عمران خان لے کر آ رہا ہے. مراد سعید صاحب ہیں, اچھا مختلف اور لوگ ہیں جن کے نام یہ
ये वारंट गिरफ्तारी जिनके हवाले से जारी हुए हैं। तो खुलकर बात बड़ी सामने है, बात बड़ी क्लियर है। ये कन्फ्रंटेशन की तरफ माहौल को ले जाने की कोशिश की जा रही है और एक टकराव बादियों नजर में नजर आ रहा है कि एक और टकराव की तरफ मामलात को आगे बढ़ाया जाएगा। अब जो आमिर फारूक साहब हैं, कुछ एक ट्वीट्स में देख रहा था, उन्होंने अजीब ही सवाल उठाए कि हमने आखिर ये भी समझना है, सवाल ये भी उठता है कि जजेस को इतनी जल्दी क्या थी साइफर केस में, रात 10 बजे तक समाती होती रही, आखिर ये भी पूछेंगे कि इतनी ज्यादा जल्दी क्या थी। तो सलमान सफदर साहब ने कहा कि सर उन्होंने डेडलाइन मीट करनी थी, तो फिर पूछा गया कि कौन सी डेडलाइन थी, तो सलमान सफदर साहब ने कहा आपको बताएंगे जी कौन सी डेडलाइन थी और कौन सी डेडलाइन उन्होंने मीट करनी थी। और दिस इज हाउ पाकिस्तान के अंदर मामला चले। ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।